अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। हज़रत बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैह अल्लाह के प्यारे नबी की लाडली बेटी, हज़रत अली शेर खुदा की बीवी और हज़रत हसन और हुसैन की दाम आपके विलादत 20 जामिदुल आखिर यानी कि नबूवत के पहले साल सऊदी अरब के मक्का शहर में हुई। उस वक्त अल्लाह के प्यारे नबी की उम्र शरीफ 41 बरस थी। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत बीबी फ़ातिमा की विलादत यानी उनकी पैदाइश का पूरा पूरा वाक़या बताने वाले हैं। और साथ ही हम आपको बताने वाले हैं कि जब हज़रत बीबी फ़ातिमा पैदा हुई तो उस वक्त अल्लाह का क्या बड़ा मौजज़ा था। इस वाक़ये को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक करें। जो लोग तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अल्लाह के नबी की जो 3 बेटियां पहले पैदा हुईं, हज़रत ज़ैनब, हज़रत रुक़ैया और हज़रत उम्मे कुलसुम, इन तीनों बड़ी बेटियों की विलादत आपके अहले नबूवत से पहले हुई थी, लेकिन हज़रत बीबी फ़ातिमा इन सबसे छोटी थीं। इसलिए हज़रत फ़ातिमा की विलादत ऐलान नबूवत के बाद जब हज़रत खदीजा ने अल्लाह के नबी का कलमा पढ़ा, जब आप पर ईमान ले आईं, ये देखकर मक्का के लोगों ने हज़रत खदीजा से तमाम तरह के रिश्ते ख़त्म कर दिए। ना ही कोई औरत आपके घर आती और ना ही कोई हज़रत खदीजा से कलाम करती। और जिस वक्त हज़रत फ़ातिमा की विलादत का वक्त करीब आया तो जनाबे खदीजा ने अपने कुछ रिश्तेदारों को, अपनी कुछ सहेलियों को बुलावा भेजा ताकि बच्चे की विलादत में वो उनकी मदद करें, लेकिन उन सब से ये कहकर मना कर दिया कि तुमने मोहम्मद अरबी का कलमा पढ़ा है, तुमने उनका साथ दिया है, इसलिए हम में से कोई भी तुम्हारी मदद करने के लिए नहीं आएगा। ये सूरत हाल देखकर हज़रत खदीजा बहुत मायूस हो गईं, आप परेशान रहने लगीं। लेकिन जब बीबी फ़ातिमा हज़रत खदीजा के पेट मुबारक में आईं, तब से आपका जी बहलने लगा। बीबी फ़ातिमा आपसे गुफ्तगू किया करती थी, आपको सब्र करने के लिए तलकीन किया करती थी, मगर ये बात हज़रत खदीजा ने अभी तक अल्लाह के प्यारे नबी को नहीं बताई थी। एक रोज़ अल्लाह के प्यारे नबी घर में दाखिल हुए तो आपने देखा कि हज़रत खदीजा उस वक्त किसी से बातें में मशगूल हैं। ये देखकर आपने फरमाया, खदीजा, यहाँ तुम्हारे सिवा और कोई भी नहीं है, तुम किससे बातें कर रही हो? तुम ये किससे बातें ये सुनकर हज़रत खदीजा ने कहा, या रसूल अल्लाह, ये बच्चा जो मेरे पेट में है अक्सर ये मुझसे बातें करता है जिससे मेरा दिल बहल जाता है। तो ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया, ए खदीजा, अल्लाह ने हज़रत जिब्राइल के ज़रिए मुझे ये ख़बर दी है जो हमारे लिए बाइसवे मुशर्रत है। ये बच्चा जो तुमसे गुफ्तगू करता है ये हमारी दुख्तक ताहिरा है। अल्लाह पाक हमारी इस बेटी की नस्ल से आयमा पैदा करेगा जो मेरी नस्ल कहलाएगी। दोस्तों, इस तरह से फिर हज़रत खदीजा ने अपनी बेटी फ़ातिमा से बातें करती रहीं और अपना जी बहलाती रहीं, जहाँ तक कि बेटी फ़ातिमा की विलादत का वक्त करीब आ गया। तो ये देखकर जनाब खदीजा ने अपने कुछ रिश्तेदारों से अपने कुछ सहेलियों को बुलावा भेजा ताकि बच्चे की विलादत में वो आकर उनकी मदद कर सके। लेकिन उन साहब ने ये कहकर मना कर दिया कि तुमने मोहम्मद अरबी का कलमा पढ़ा है, इसलिए हम में से कोई भी तुम्हारी मदद करने को नहीं आएगा और इस काम में हम तुम्हारी कोई भी मदद नहीं करेंगे। हज़रत खदीजा को इस बात का बड़ा दुख हुआ और आप मायूस हो गईं। रिवायतों में आता है कि अभी हज़रत खदीजा इस फिक्र में बैठी हुई थीं, इस बारे में सोच रही थीं कि इतने में आपने देखा कि 4 औरतें आपके पास आईं। आप उन अजनबी औरतों को देखकर कुछ घबरा सी गई। ये देखकर उन औरतों में से एक ने कहा, ए खदीजा, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम तो तुम्हारे रब की तरफ से इस काम में तुम्हारी मदद करने के लिए आए हैं। ये आशिया बिनते मुजाहिद है जो जन्नत में तुम्हारी सहेली होगी। ये मरियम बिनते इमरान है जो हज़रत मूसा की हमसीरा कुलसुम है। और मैं सारा जो सायद इब्राहिम। फिर हज़रत बीबी फ़ातिमा की विलादत हुई। जब बीबी फ़ातिमा पैदा हुई उस वक्त हमारे आपके चेहरे पर इतना ज़्यादा नूर था कि जिसकी चमक मक्का में घर घर तक पहुंच गई। और यही नहीं कि बल्कि मशरिक़ से लेकर मगरिब तक और इश्रो व ज़मीन पर ऐसी कोई भी चीज़ नहीं बची जहाँ जहाँ बीबी फ़ातिमा की नूर की रोशनी ना पहुँची हो। इसके बाद जन्नत से 10 हूरें आईं, हज़रत खदीजा के पास आईं। उनमें से हर एक के साथ एक दस्त और एक यानी कि एक लोटा था जिनमें आबे कौशल भरा हुआ था। फिर जो औरत हज़रत खदीजा के सामने बैठी हुई थी उन्होंने वो लोटा दिया और फिर आबे कौशल से हज़रत बीबी फ़ातिमा को गुस्ल दिया।
پھر جنت سے ایک کپڑا آپ کو لپیٹ دیا گیا اور دوسرا کپڑا آپ کے سر پر ڈال دیا گیا۔ اس کے بعد ان سب حوروں نے ایک دوسرے کو ولادت فاطمہ کی مبارکباد دی۔ پھر اہل آسمان میں بھی ایک دوسرے کو مبارکباد دی۔ اس کے بعد آسمان پر ایک ایسا نور ظاہر ہوا کہ فرشتے نے ایسا نور اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس کے بعد ان چاروں عورتوں نے حضرت ختیجہ سے کہا، اے ختیجہ، لیجئے آپ کی یہ بیٹی بالکل طاہرہ ہے، پاک اور صاف ہے، اللہ اس کی نسل میں برکت دے گا۔ دوستو، روایت میں آتا ہے کہ حضرت بی بی فاطمہ کی ولادت کے بعد حضرت ایان رضی اللہ تعالی عنہا بڑی تیزی کے ساتھ مکہ کے بازار سے گزر رہی تھی۔ خوشی سے آپ کا چہرہ کھل اٹھا کہ اچانک سے ایک خاتون جن کا نام سلیمان خوز آیا تھا وہ آپ کے سامنے آ گئیں اور تلخ لہجے میں کہنے لگیں، اے امن، تم اتنی تیزی سے کہاں بھاگی جا رہی ہو؟ تو یہ سن کر ان میں ایان نے کہا، میں سلیمہ، میں امین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری دینے جا رہی ہوں کہ ان کا حلیہ حضرت ختیجہ نے چوتھی بیٹی کو جنم دیا ہے۔ تو یہ سن کر مور حیرت کے سلیمان خوزایا کا منہ کھلا رہ گیا۔ کہنے لگی کہ تم سچ میں انہیں چوتھی بیٹی ہونے کی خبر دینے جا رہی ہو؟ اس پر حضرت ایان کہنے لگیں کہ جی ہاں، میں واقعی انہیں چوتھی بیٹی کی خوشخبری دینے جا رہی ہوں۔ تو یہ سن کر سلیمہ خوزایا کہنے لگیں، کیا تم مجھے سچی بات نہیں بتاؤ گی؟ تو میں ایان کہنے لگی کہ کون سی سچی بات؟ میں نے کہا کہ چوتھی بیٹی کی خبر سن کر حضرت محمد کا کیا عمل ہوگا، یعنی کہ ان کا مزاج کیا ہوگا، ان کا مزاج کیسا ہوگا۔ تو یہ سن کر حضرت امن کو ہنسی آ گئی اور کہنے لگی، آج علماء تمہارے اس سوال نے تو مجھے وہ دن یاد دلا دیا جب حضرت ختیجہ نے اپنی پہلی بیٹی حضرت زینب کو جنم دیا تھا۔ تو اس وقت بھی مجھ سے کہا گیا تھا کہ یہ خبر جا کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دو۔ یہ سن کر پھر وہ خوف ہو گئے، حیران ہوتے ہوئے آپ کے شدت میں حاضر ہوئے۔ میں یہ سوچ رہی تھی کہ اس معصوم بچی کو مقدر بھی اور لوگوں کے بچوں کی طرح ایک گہرے گڈھے میں زندہ دفن ہو جانا چاہیے، لیکن عاشق علماء، تم یقین کرو، اس وقت میں نے وہاں پر جو معاملہ دیکھا اس نے مجھے واقعی حیرت میں ڈال دیا۔ سلیمان نے پوچھا کہ اس وقت کیا ہوا تھا؟ تو ان مہمان نے کہنے لگی کہ ایسا علماء جیسا ہی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس سال ہم نے سنا کہ ان کی حلیہ نے ایک بیٹی کو جنم دیا تو ان کا چہرہ کھل اٹھا اور مارے خوشی کے وہ دوڑ کر اپنے گھر پر پہنچ گئے، اپنی بیٹی کو گلے سے لگا لیا۔ مجھے تو ایسا لگ رہا تھا جیسے انہیں اس بچی کی شکل میں سب کچھ مل گیا۔ پھر انہوں نے بچی کو خوب چوما اور اپنے سینے سے لگایا اور پھر بچی کو والدہ سے ڈھیر مبارکباد دی۔ پھر انہوں نے سب سے پہلے کام یہ کیا کہ قربانی کے جانوروں کو ذبح کر کے ایک اچھا خاصا گائے کا دسترخوان غریبوں کے لیے بچھا دیا۔ اس کے بعد تینوں بیٹیوں کی پیدائش میں بھی آپ نے ایسا ہی کیا، اور آج بھی تم مانو یا نہ مانو، آج بھی ان کا رد عمل کچھ ایسا ہی ہوگا۔ اتنا کہہ کر میں خوشخبری دینے کے لیے وہاں چلی گئی اور ادھر سلیمان خوز آیا نے اپنا چہرہ نیچے کیا اور ایک گہری سوچ میں ڈوب گئے۔ وہ سوچ رہے تھے کہ اس نے بھی 3 بیٹیوں کو پیدا کیا ہے، لیکن ان کی تینوں بیٹیاں کو مار دیا گیا کیونکہ ان کے شوہر کو بیٹیاں پسند نہیں تھیں، اس لیے وہ ہمیشہ پیدا ہوئی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے۔